रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिलीज़ के लिए कि अल्लाह पाक आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और लंबी ज़िंदगी दे और हंसता मुस्कुराता रखे। अच्छा, आज की वीडियो शुरू करने से पहले एक थोड़ी सी बात मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि बहुत सारे सवालात हमें हमारे कमेंट बॉक्स में आते हैं। बहुत सारे नज़रिए के लोग इस दुनिया में रहते हैं। हर बात, हर नज़रिए के लोग समझना, हर एक को समझ में आना बहुत मुश्किल है। थोड़ी सी वजाहत करूँगी कि दुआ ज़हरा के केस के ऊपर जब हम लोगों ने बात शुरू किया, दुआ ज़हरा के लिए जब स्टैंड लिया, उसके बाद कुछ लोगों ने बहुत बहुत ज़्यादा लोगों ने अप्रिशिएट किया, मगर कुछ लोगों का ये भी कमेंट आ रहा था कि एक बेटी और एक बाप की जंग है, आप लोग इसके अंदर क्यों आए हैं? इसके अंदर इनकी अपनी जंग है, इनको छोड़ दें। पाकिस्तान, पूरा पाकिस्तान इसके पीछे लगा हुआ है, इनकी खुद ही मामलात को सेटल होने दें। कुछ इस किस्म के लोग हैं, कुछ अप्रिशिएट करते हैं कि नहीं बिल्कुल ठीक है। यहाँ बहुत से लोगों ने ये भी कहा कि लड़की ने लव मैरिज कर ली है, प्यार करती है, प्यार में घर छोड़ कर गई है, माँ बाप के मुंह पर जो है वो बुरे तरीके से अल्फाज यूज़ किए कि माँ बाप के साथ ऐसा करके गई है। क्यों बाप ख्वार हो रहा है, क्यों बाप इसको यहाँ से निकालना चाहता है? पड़े रहने दे, जिस हाल में भी अपनी पसंद से गई है, भुगतने दें, ये वो फलाने। तो यहाँ मैं एक छोटी सी बात आपको कहती चलूँ कि देखें, मुझे किसी हमारे एक बहुत ही अच्छे उलमा दीन उन्होंने बताया, कहा कि देखें, अगर कोई हैवान भी गड्ढे में या किसी चीज़ में गिर जाता है ना, तो एज ए इंसानियत हम उसको वहाँ से निकाल देते हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम उसको वहाँ से निकाल लें, उसको किसी सेफ़ मुकाम पे पहुँचाएं। तो ये तो फिर मेहदी साहब की औलाद है, ये तो हमारी बेटियाँ हैं। इस माशरे की बेटियाँ अगर कोई गलत इक़दाम उठा लेती हैं, अगर कोई गलत कदम उठ जाता है, हो जाता है, उसके पीछे लोगों का एक नज़रिया है हमारी सोसाइटी का कि अगर एक बच्ची घर से कदम निकाल देती है, बच्ची गायब हो जाती है, तो बस एक ही जुमला जहन में आता है कि बच्ची घर से भाग गई, अब वो हमारे लिए मर गई, अब उसके पीछे उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, अब वो जहाँ रहे, जैसे रहे, जो भी हालात हों उसके साथ, अब कोई उसको नहीं देखे। यहाँ मेहदी काज़मी साहब को मैं सलाम, हमारी पाकिस्तानी पूरी कौम जो सब मेहदी साहब के साथ खड़ी, वो इसीलिए खड़ी है कि इन्होंने फ़ैसला किया कि नहीं, मेरी बेटी, उन्होंने पहले दिन से अपनी बच्ची पर जो ट्रस्ट किया कि नहीं, मेरी बच्ची भाग नहीं सकती है, इसको अगवा किया गया है। ये कचरा फेंकने गई थी, कोई इसको अगवा करके ले गया। कल एक फुटेज मेरे सामने आई थी, अगर हो सका तो मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर कर दूँगी कि खातून बुरक़े में एक असा लेकर चलती हुई आ रही, एक बच्चा 13-14 साल का बच्चा, 12-13 साल की उम्र का बच्चा अपने घर के बाहर किसी जगह पर बैठा है, वो आई, उसके इधर कंधे पर कुछ सूंघाया और वो बच्चा बेहोश हुआ और रिक्शा आया और उसके अंदर डाल के ले गई। ये फुटेज मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। क्या पता दुआ ज़हरा के साथ भी ऐसा हुआ हो, जहाँ उसको लेकर गए हैं, नहीं मालूम, 3 महीने बच्ची वहाँ रही है, जिस तरह के हफ्ज़दा घर में उसको रखा गया, जिस तरह के माहौल में वो बच्ची रह रही थी। उसके लिए कुछ यूट्यूबर्स, उनको मेरा मैसेज है कि देखें, हमेशा ना हक़ और सच के साथ खड़े रहें। जब हक़ और सच के साथ इंसान खड़ा रहता है ना, तो हर कोई आपका साथ देता है। और जब आप झूठ का साथ पकड़ लेते तो झूठ जो है वक्ती तो आपको नज़र आता है, बिल्कुल ठीक है, मगर उसको अंजाम जो है ना, वो झूठ का गलत ही होता है। तो हम देख रहे हैं कि जिस तरह से दुआ ज़हरा के घर की वीडियोस आ रही हैं, जैसे बताया जा रहा था कि दुआ ज़हरा बड़े लग्जरी ज़िंदगी गुजार रही है, ज़हीर जो है बड़ा अच्छा काबिल लड़का है और बहुत अच्छी ज़िंदगी में है, घर भी बहुत अच्छा है, जिस तरह से उसको 5 स्टार होटल में खाना खाते हुए दिखाया गया, जिस तरह के उसको कपड़े पहना के, मेकअप करा के दिखाया गया और सब कुछ नॉर्मल दिखाने की कोशिश की गई। उसके बाद ये फुटेज देखने के बाद ज़ाहिर सी बात है, आवाम पूछेगी कि इस चीज़ को प्रमोट क्यों किया जा रहा है। अगर हम बज़ाहिर इंसान बात करें तो हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान में ये कल्चर आए कि बच्चियां घरों से भागें, बच्चियों को कोई अगवा करके ले जाए और उनका गलत इस्तेमाल करे, उनको उनकी स्मगलिंग करे, उनको वहशियाना तशद्दुद का, बर्बरियत का निशाना बनाया जाए, अपनी किसी भी ज़रूरियात के लिए उन बच्चियों को इस्तेमाल किया जाए। बच्चियों को बताया जाए, अवेयरनेस दिलाई जाए कि देखो, अगर आपने अपने माँ बाप की दहलीज़ पार की तो आप किस किस मुश्किल में पड़ सकते हैं। या बच्चियों के ऊपर इतना भरोसा कि हमारी बच्ची अगर घर से लापता हुई है तो हम पुलिस स्टेशन जाएं। हमने देखा इस पूरे केस में मेहदी साहब को कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, किस कदर मुश्किल चीज़ों से गुजरना पड़ा, पुलिस से लेके, अदालतों से लेके, हर तरह से मेहदी काज़मी साहब को जो है वो बड़ी ज़्यादा ज़हमत उठानी पड़ी। और आज मेडिकल की रिपोर्ट है। इसके बाद जो लोग कह रहे थे कि बस अब केस ख़त्म हो चुकी है, इस केस में कुछ नहीं है, तो उनके लिए बात बड़ी ज़रूरी है कि केस तो अब शुरू हुआ है। आज मेहदी काज़मी साहब ने अदालत में ज़हीर और उनकी फ़ैमिली के ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमा दायर किया, जिसके अंदर ये कहा गया है कि हब से भेजा में रखा गया, छोटी उम्र की बच्ची के साथ जो है अगर कोई ज़्यादती की गई है तो उसका केस। तो अब तो केस की एक लंबी फ़हरिस्त जो इनके लिए तैयार है और ये अपना अंजाम तक इंशाअल्लाह पहुँचेंगे। ठीक है, बस हम सबको कोशिश करनी कि हमने अपने हिस्से की जो चीज़ है, जो हमारे ऊपर हिस्सा है, वो हमें डालना है। इस चीज़ को हमें आगे लेकर जाना है। इस तरह की बहुत सारी बच्चियाँ, उम्मे हानी हैं, कुर्रतुल ऐन है, इस तरह बहुत सारी बच्चियाँ हैं जो
پاکستان کے مختلف علاقوں سے غائب کی جاتی ہیں، پھر اس کے بعد ان کو کورٹ میں دکھا دیا جاتا ہے کہ بھئی انہوں نے فلاں لڑکے سے شادی کر لی۔ ہمیں نہیں پتہ وہ بچیاں کس مشکل سے وہاں پہنچتی ہیں، ان کو پیچھے کس طرح کا برین واش کیا جاتا ہے، ان کو کس طرح کا ذہنی اور جسمانی اذیت دی جاتی ہے، کس طرح کا بیان دیا جاتا ہے۔ یہ تو جب دعا زہرا کراچی آئیں گی اور سکون سے پھر ہم جب ان سے پوچھیں گے ان کی سٹوری، پھر یہ ایک نیا باب کھلے گا کہ عورتوں کو اس طرح سے جب گھروں سے اٹھایا جاتا ہے، اس طرح کی جو گینگ ہوتا ہے بھی، جو ایک خاص قسم کا طبقہ ہے، ایک خاص قسم کے یوٹیوبرس کا طبقہ جو کہہ رہا ہے کوئی گینگ نہیں ہے، ایک لو میرج ہے، کوئی گینگ نہیں ہے۔ تو گینگ تو ہوتے ہیں، جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ گینگ نہیں ہوتے، کیا آپ ڈینائی کریں گے کہ پاکستان سے بچیاں باہر ممالک میں جاتی ہیں، ان کو اسمگل کیا جاتا ہے، عربوں کے پاس پہنچتی ہیں، دبئی میں پہنچتی ہیں، کہاں کہاں ان بچیوں کو جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر کوئی انسان کہے کہ ہاں ایسا نہیں ہوتا تو آ کے مجھے کامنٹ میں بتا دے کہ میں غلط کہہ رہی ہوں۔ تو ہمیں ان سب چیزوں کو روکنا پڑے گا، ہمیں اپنی بچیوں پہ ٹرسٹ کرنا پڑے گا، ہمیں اپنے بیٹوں کی تربیت کرنی پڑے گی، ہمیں اپنی بیٹیوں کی تربیت کرنی پڑے گی، ان کو اتنا پیار اور اعتبار دینا پڑے گا کہ وہ کبھی بھی اس قدم کا قدم اٹھا نہ سکے، اور اگر وہ گھروں سے چلی جائیں، خدا نہ خواستہ کوئی ان کو اغوا کر کے لے جائے، کسی بھی طرح سے ان بچیوں کو ٹریپ کر کے لے جائے، تو ان بچیوں کے لیے ہمارے گھر کے دروازے کھلے ہوں، ہمارے معاشرے میں ان کے لیے دروازہ کھلا ہو کہ نہیں بیٹی آپ کے لیے دروازہ کھلا ہے، میری بیٹی واپس آ سکتی ہے، عزت کے ساتھ آ سکتی ہے، کیونکہ وہ اپنی طرف سے اپنے ہاتھ سے نہیں گئی تھی، اس کو زبردستی لے جایا گیا تھا۔ یہ مہدی کاظمی صاحب کی جیت ہے، یہ اس معاشرے کی جیت ہے، اور اس میں اس کیس کے اندر جتنے ماں باپ کی نیندیں اڑی ہوئی تھیں، جتنے مائیں رو رو کے مجھے فون کرتی تھیں، میسج کرتی تھیں، جتنے والدین تھے جن کی نیندیں اڑی ہوئی تھیں، ان سب کو کل سکون ملا کہ شاید ہوپ ایک پیدا ہوئی کہ خدا نخواستہ اگر معاشرے میں ایسا غلط چیز ہوتا ہے تو ہماری عدالتیں موجود ہیں، ہمارے انصاف کا نظام اچھا ہے، تو ان عدالتوں کا نظام بہترین ہونا چاہیے، شریعت میں ولی کی موجودگی کورٹس میں لانا چاہیے، اس کے اوپر قائم کرنا چاہیے، اسلامی پاکستان ہے تو اس میں اسلامی چیزوں کو بھی لاگو کرنا چاہیے۔ پولیس کی کارکردگی دیکھیے، سوالیہ نشان ہے پولیس کی کارکردگی، پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں خاص توجہ دینی پڑے گی، پولیس کی جو ذہنی اور اسلامی تربیت ہے نا وہ بہت ضروری ہے، کہ آپ پولیس جیسے محکمے کو جو اتنا بہت ہی زیادہ اہم ضروری چیز ہے، اس کو آپ نے ایسی چھوڑا ہوا ہے، اس کے اندر کوئی بھی بھرتی ہو رہی ہے، پیسے دے کے بھرتیاں ہو رہی ہیں، کس مائنڈ سیٹ کے لوگ آ رہے ہیں، اس طرف بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں عدل کا نظام بہتر کرنے کی ضرورت ہے، حکومتی پیمانے پر کسی نے بھی اس کیس میں ہاتھ نہیں ڈالا۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی ایک بچی کے ساتھ ایسا واقعہ ہو رہا تھا، مگر پاکستان کا کوئی بھی بڑا عہدیدار اس میں آگے نہیں آیا، کسی نے بھی ہاتھ نہیں پکڑا، کسی نے بھی نہیں دیکھا کہ پاکستان کی بچیوں میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان کے اندر یہ کیا چیزیں ہو رہی ہیں۔ بہت ساری چیزیں جنہوں نے سوال اٹھائے، بہت ساری چیزوں کے سوالوں کے جواب ملنے ہیں۔ ابھی تو یہ کیس شروع ہوا ہے، کل سے یہ کیس باقاعدہ طریقے سے اس کی تفتیش جاری ہے، ظہیر کو پکڑا جائے گا، اس سے جو معلومات اکٹھی ہوں گی، اس کے خاندان والوں سے شبیر بڑا اس کے اندر بہت مین رول کرتا ہے، اس کے ساتھ کیا ہوگا، تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ چلتی رہیں گی، اور ہم اس چیز کو آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ ایک ایک چیز حقائق پہ مبنی ہو سکتا ہے کہ کبھی کبھی رپورٹنگ کے دوران، کبھی کبھی ویڈیو کے دوران کوئی چیز آپ کو ایسی لگے کہ غلط آ گئی، غلط ہو گئی، تو اس کو آپ ذرا نظر انداز کر دیا کریں۔ نظریہ ہمارا ایک ہے، ایک ہی نظریے سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں کہ انصاف کا حصول پاکستان میں، پاکستانی بچیوں کی تحفظات، ان کی حفاظت، اس چیز کے اوپر ہمیں کام کرنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔